खबरों के अंदर की पूरी खबर, हर खबर की सटीक पड़ताल, आपका भरोसा हमारी जिम्मेदारी, सच, साहस और सरोकार। यही हमारे मुल्क की रियासत में एक ईदगाह में उस रियासत के चीफ मिनिस्टर को लाके सामने बिठा दिया कुर्सी के ऊपर, और इमाम साहब जो है ईद की नमाज पढ़ाते हैं। चीफ मिनिस्टर साहब खड़े हुए हैं, टोपी वोपी उनको डाल दिए, वो मुशज्जरात सब डाल दिए, वो साहब खड़े हो गए और अल्लाह अकबर बोल के सब नमाज पढ़ ली। अरे भाई कैसे, क्या ये दीन मजाक है क्या? कोई, मैं तो आलिम दीन नहीं हूं। हम जब अल्लाह अकबर बोल के खड़े होते नमाज में तो इमाम साहब भी किबले रुख हो जाते, और खड़े हुए सामने हम, हमारे सामने हम अल्लाह अकबर बोल रहे, चीफ मिनिस्टर खड़े हुए हैं। अरे हम अल्लाह की परस्तिश कर रहे हैं, इनकी तो नहीं करते ना, इंसानी की हम। ये क्या हो गया है इन लोगों को? तुम क्यों इतना गिर रहे हो खुदा के लिए? आप लाओ चीफ मिनिस्टर को, बोलो साहब हम नमाज पढ़ रहे, जरा यहाँ बाजू बैठिए, आप पूरा इज्जत एहतराम के साथ बिठाओ उनको आप, उसके बाद जाके डाइव मारो आप उनके पास। कौन रोक रहा आपको? सामने खड़े हुए हैं, आप रुकू कर रहे, सजदा कर रहे। मैं फौरन दो मुफ्तियों से बात किया, उन्होंने कहा कि पहले तो इमाम साहब को नमाज ही नहीं पढ़ाना चाहिए था वो, और नमाज के साथ जब पढ़ते हैं कोई सामने ठहर नहीं सकता, कोई नहीं ठहर सकता। मगर नहीं, कौन बोलेगा, डर रहे। चीफ मिनिस्टर है भाई, उन्हें रियासत का, अरे चीफ मिनिस्टर होंगे, कुछ भी होंगे भाई, अल्लाह का जो उसूल, अल्लाह का जो कानून है, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। मैं जब लंदन में पढ़ता था तो मेरे साथ में कई हमारे गैर मुस्लिम दोस्त मुझसे पूछते थे इस्लाम के बारे में, तो मैं बोलता चलो मेरे साथ मस्जिद को ले जाता था उनको, बोला यहाँ बैठो, आप यहाँ देखो हम कैसी नमाज पढ़ रहे हैं। लोग दिखाते, किसी मस्जिद में हर कोई आ सकता है, मगर नमाज के हर रिलीजन के उसूल होते हैं, एक उसूल को कैसा तोड़ेंगे आप? इमाम साहब नमाज पढ़ा दिए माशाल्लाह, मगर कोई बोलने तैयार नहीं है। मैं आज बोला हूं तो कल से आप शुरू होंगे, मेरे ताल्लुक से पूरे खवाल खड़े हो जाएंगे। वहां पे सेक्रेटेरिएट में वो चीफ मिनिस्टर को लाए थे, बिल्कुल लाए थे, उन्होंने मस्जिद शहीद करे, मंजलिस की ताकत पर वो मस्जिद बनाए और उनको बिठाकर बोले तकरीर करो यहाँ पर आप। मगर उनको नमाज के अगर सामने तो नहीं खड़ा कर रहे उनको हम ईद की नमाज में। अब मैं सुना खुदबुल्लापुर में कोई कॉर्पोरेटर है, उसको लाके मिंबर रसूल पे खड़ा कर दिया। अरे क्या है रे भाई, तुम लोग क्या कर रहे हो? तुम लोग मत करो ऐसा। अगर आप सिखाना चाह रहे इस्लाम में हम कैसा पढ़ते नमाज, तरीके से बताओ उनको, बिठाओ उनको, समझाओ उनको। अगर नहीं, इस्लाम बताना नहीं है उनको, अपनी खुशामद दिखाना है, अपनी चमचागिरी दिखाने का है। ये कहां तुम दावत का काम कर रहे हो? मैं उम्मीद करता हूं कि जिस रियासत में इस तरह की हरकत की गई, वहां के उलमा इकराम जो अंबिया के वारिसीन हैं, जिनको मैं अपने सराफों पर रखता हूं, वो बोलेंगे इस बारे में। ऐसा नहीं हो सकता है ना। एक और रियासत में चीफ मिनिस्टर के बेटे ईद की नमाज में आज खड़े हो गए। अरे भाई, आपको मोहब्बत अगर है मुसलमानों से, एक एमपी को जिताओ। अगर आपको मुसलमानों से मोहब्बत है तो बीजेपी से अलायंस मत करो। आपको मुसलमानों से मोहब्बत है तो दलित मुसलमान को उनके हुकूक दो, उनको होम मिनिस्टर बनाओ। चलो, तुम पे जो मर मिटने वाला है उसको होम मिनिस्टर बना दो। कुछ भी नहीं। ये कब तक ये ड्रामेबाजी चलते रहेगी? क्या यही हमारा मसला है कि ईद की नमाज है, आप आके खड़े हो जाएंगे? मैं बजाय नमाज में मुसलमानों को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि जब तुम नमाज पढ़ो तो ये महसूस कर लो कि तुम अल्लाह के सामने खड़े हो।
نماز پڑھو تو یہ محسوس کر لو کہ تمہاری زندگی کی آخری نماز ہو سکتی ہے، اور آپ لا کے مکھیہ منتری کو بٹھاتی ہے. کیا ہو رہا ہے یہ؟ اب کیا ان کو امام بنا دیں گے آپ اپنا؟ وہی باقی رہے گا، آپ کچھ باقی نہیں رہا پھر اب. ارے بھائی ایم پی بناؤ، کب تک تم صرف یہ اردو اکیڈمی یہ وہ دے رہے ہو؟ ان کو اچھا پوسٹ دو، عزت دو تم کو، لوگوں کو. کچھ نہیں. اور غلطی وہ چیف منسٹر کی نہیں ہے، غلطی وہ چیف منسٹر کے بیٹے کی نہیں ہے، غلطی وہ کارپوریٹر کی نہیں، غلطی ہماری ہے. ہم میں دینی حمیت ختم ہو رہی ہے. جس دن دینی حمیت ختم ہو جائے گی بربادی ہو جائے گی. ہم میں تقوی ختم ہو رہا ہے، خوف خدا ختم ہو رہا ہے، عشق نبوی ختم ہو رہا ہے. اللہ بچائے ہم کو ان تمام چیزوں سے. حمیت ختم ہو جائے گی تو کیا باقی رہے گا؟ بولو آپ، کیا باقی رہ جائے گا؟ بتائیے آپ. مگر نہیں، ہم کو کرنا ہے. ارے بھائی تو جو کرتا کر لے، گھر میں کر لے کہ بازو بٹھا کے کر لے، مگر ایسا تو مت کر. مگر کوئی بولنے والا نہیں ہے، کوئی بولنے والا نہیں ہے. تو بہرحال میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری آپ سے بھی گزارش ہے کہ فلسطین کے لیے دعا کریے. ہم یہاں بیٹھ کر عید کی نماز بھی پڑھ لیے، کھانا بھی کھا لیے الحمدللہ. ہم عیدگاہوں میں جا کر نمازیں پڑھے، نئے کپڑے پہن کر گئے، اور عید کی نماز کے بعد کوئی اپنے ماں سے ملنے گیا، اپنے ماں باپ سے ملنے گیا، اپنے بھائی بہن سے ملا. کسی نے اپنی استطاعت کے مطابق جانوروں کی قربانی دی. میرے بھائی 12 لاکھ فلسطینی بے گھر ہو چکے ہیں. ایک بھی مسجد نہیں ہے وہاں پر، غازہ میں، رافع میں ایک بھی مسجد نہیں ہے. مسجدوں کے ملبوں کے سامنے کھڑے ہو کر میں سلام کرتا ہوں فلسطینیوں کو کہ مسجدوں کے ملبے کے سامنے کھڑے ہو کر اللہ اکبر بول کے عید کی نماز پڑھ رہے ہیں. سوچو تھوڑی دیر کے لیے کہ اگر ہم اور آپ وہاں پر ہوتے یا ہم سے کچھ ہو جاتا یہاں پر. 40,000 کے قریب لوگ شہید ہو گئے، 18,000 کے قریب معصوم بچے مر گئے، 12,000 خواتین مر گئیں، 60-70 ہزار خواتین حاملہ ہیں. ایک بھی اسپتال نہیں ہے وہاں پر باقی، ایک بھی اسپتال نہیں ہے. 21 لاکھ کا شہر غازہ، 12-13 لاکھ لوگ بے گھر ہو چکے ہیں، اور اسرائیل بمباری پہ بمباری کر رہا ہے. یہ دنیا بیٹھ کر تماشا دیکھ رہی ہے، یہ دنیا دیکھ رہی ہے کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. تم آج تماشا دیکھ رہے ہو، کل انشاءاللہ تمہارا تماشا بنے گا. تم آج ان تمام غریبوں کو، مظلوموں کو مار رہے ہو بم ڈال کر. ان کی تکلیف کو تم نہیں سمجھ رہے ہو. یاد رکھو جب تم پہ تکلیف آئے گی شاید تبھی تم کو اندازہ ہوگا غریب کی تکلیف کیا ہوتی ہے. مگر ہم جہاں کہیں بھی ہیں، ہم مسجد اقصیٰ، بیت المقدس اور فلسطینیوں کے لیے دعا کرتے رہیں گے. اور ہم ان فلسطینیوں کو بھی پیغام دے رہے ہیں کہ اللہ سے ہم دعا کر رہے ہیں. ہم بار بار ہماری دعاؤں میں آپ کا ذکر ہوتا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ جو زمین و آسمان کا مالک ہے وہ انصاف کرے گا. جو زمین و آسمان کا خالق ہے، جو آسمانوں سے بارش برساتا ہے، جو زمین سے غذا اگاتا ہے، جو سورج اور چاند کو پیدا کرنے والا ہے، جو ہم کو ہماری ماں کی پیٹ میں رکھ کر پیدا کرنے والا ہے، جو ہماری روحوں کو قبض کرنے والا ہے، جو ہم کو دوبارہ زندہ کر کے حساب کرنے والا، اللہ ان کا حساب کرے گا انشاءاللہ. اللہ ان کا حساب کرے گا اور اللہ بتائے گا دنیا کو. اسی لیے تو میں کہتا ہوں کہ یوم القیامہ یہی چیز ہے کہ یوم القیامہ کے دن معلوم ہوگا کہ جو رائے برابر ظلم کرے گا اس کو اس کا حساب دینا پڑے گا. آج جو ظلم کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی قدرت تم کو بتائے گی کہ تم کتنے کمزور ہو، اور تم کمزور ہوگے انشاءاللہ تعالی. ہم اپنی دعاؤں میں فلسطینیوں کے لیے بھی دعا کرتے رہیں.